हाय फ्रेंड्स, नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आपका फिर इस्तकबाल किया जाता है। इससे कबल के 2 लेक्चर में यूजीसी नेट एग्ज़ाम सब्जेक्ट उर्दू के हवाले से बेसिक मालूमात हमने हासिल की है। शायरी में गज़ल में जितने शोराए किराम को शामिल निसाब किया गया है उनकी बायोग्राफी और कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। गुज़िश्ता लेक्चर में कुछ सवालात हमने पूछे थे जिसके जवाबात बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट बॉक्स में हमें दिए हैं। 1-2 आंसर उनकी जानिब से गलत मौसूल हुए हैं। ये इब्तिदाई बातें हैं, शुरुआत है। इंशाअल्लाह ताला जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ता जाएगा हमारा निसाब कवर होता जाएगा, बहुत सारा निखार आपको देखने में मिलेगा। सवाल पूछा गया था गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है। अगर आपने इससे पहले के 2 लेक्चर सुने होंगे तो इसमें इस सवाल का जवाब मौजूद था। गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। मीर ने रेख्ता को उस्ताद किसे कहा है। वली दक्नी वली औरंगाबादी को मीर ने रेख्ता को उस्ताद कहा है। इस शेर में इसकी जानिब इशारा मौजूद है। खोगर नहीं कुछ यूं ही हम रेख्ता गोई के माशूक जो था अपना बाशिंदा दक्कन का था। सवाल नंबर 3 था किसने वली औरंगाबादी को उर्दू शायरी का बावादम कहा है। तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को इस खिताब से याद किया है। गज़ल के पहले शेर को मतला और गज़ल के आखिरी शेर को जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है मक्ता कहा जाता है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था ये। किस इस्तिलाह से गज़ल का ताल्लुक नहीं है। रदीफ से है, काफिया से, इजमाल इख्तिसार से है, बचता है डी तशबीब जिसका ताल्लुक कसीदे से है। क्वेश्चन नंबर 7 था झेल में कौन सा शायर वली दक्नी का हम असर शायर नहीं है। इसका चौथा जवाब सही है, ज़ौक़। आइए अब देखते हैं मीर तकी मीर के हवाले से आज के लेक्चर में क्या क्या नुकात बयान किए गए हैं। मीर तकी मीर को खुदाए सुखन सरताज शोराए उर्दू के अलकाबात से याद किया जाता है। आपका नाम मीर मोहम्मद तकी। आपकी तारीख़ पैदाइश 23 फरवरी 1722 से 23 के दरमियान आगरा यानी अकबराबाद में आपकी विलादत हुई। लक़ब अभी आपने समात किए। तखल्लुस आपका मीर था। आपके वालिद का नाम मीर अब्दुल्ला उर्फ मीर अली मुत्तकी। आपके भाई बड़े और सौतेले हाफिज़ मोहम्मद हसन और छोटे भाई जो कि सगे थे मोहम्मद रज़ी। आपके वालिद का इंतकाल हुआ 1733 में जब आपकी उम्र 10 साल की थी। सैयद अमानुल्लाह जो आपके वालिद के दोस्त थे उन्होंने आपकी तालीम और तरबियत की। सिराजुद्दीन अली खां आरजू आपके मामू भी थे और उस्ताद भी थे। 1734 में दिल्ली की जानिब, 1739 में अकबराबाद यानी आगरा की जानिब, फिर वापस दिल्ली की जानिब और 1787 में लखनऊ की जानिब आपने फ़िक्र माश के सबब हिजरत की थी। आप पर जो जुनून की कैफियत तारी हुई थी उसका इलाज हकीम फ़खरुद्दीन ने किया। सादत अली से आप अपने अशार पर इसलाह लिया करते थे। सितंबर 1810 लखनऊ में आपने वफ़ात पाई। तो ये आपकी बायोग्राफी का निचोड़ था। इम्पोर्टेंट पॉइंट आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हैं। हमने बड़े ही इख्तिसार के साथ इन तमाम बातों को आपके सामने रख दिया है। अब तफसीली बातें जान लेते हैं। उर्दू के अजीम शायर मीर तकी मीर का असल नाम मीर मोहम्मद तकी था। मीर आपका तखल्लुस था। उर्दू शायरी में मीर तकी मीर का मकाम बहुत ऊंचा है। उन्हें नाक़दीन व शोराए मुताखिरीन ने खुदाए सुखन के खिताब से नवाजा। वो अपने ज़माने के एक मुनफरिद शायर थे। मीर के मुतालिक उर्दू के अज़ीमुश्शान शायर मिर्ज़ा गालिब ने लिखा है, रेख्ता के तुम ही उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था। मीर तकी मीर आगरा में 1723 में पैदा हुए। आप नोट डाउन कर सकते हैं। तारीख़ विलादत में जो इख्तिलाफ पाया जा रहा है हमने उसे आपके सामने पेश कर दिया है। 1722 कुछ मुहक्किकीन ने लिखा है, 1723 कुछ लोगों ने तहरीर किया है। इस तरह आप दोनों पॉइंट्स को नोट डाउन कर लें। आपके वालिद का नाम मोहम्मद अली था लेकिन अली मुत्तकी के नाम से मशहूर थे और दरवेश गोशा नशीन थे। मीर ने इब्तिदाई तालीम वालिद के दोस्त सैयद अमानुल्लाह से हासिल की, मगर मज़ीद तालीम से पहले जब मीर अभी 9 बरस के थे वो चल बसे। तब उनके बाद उनके वालिद ने खुद तालीम और तरबियत शुरू की, मगर चंद महीनों बाद ही उनका भी इंतकाल हो गया।
یہاں سے میر کی زندگی میں رنج و الم کے طویل باب کی ابتدا ہوئی۔ میر کے سوتیلے بھائی محمد حسن نے اچھا سلوک نہیں کیا، تلاش معاش کی فکر میں دہلی پہنچے اور ایک نواب کے یہاں ملازم ہو گئے، مگر جب نواب موصوف ایک جنگ میں مارے گئے تو میر آگرہ لوٹ آئے، لیکن گزر اوقات کی کوئی صورت نہیں بن سکی۔ چنانچہ پھر دہلی روانہ ہوئے اور اپنے خالو سراج الدین آرزو کے یہاں قیام پذیر ہوئے۔ سوتیلی بھائی کے اکسانے پر خان آرزو نے بھی پریشان کرنا شروع کر دیا۔ کچھ غمِ دورہ، کچھ غمِ جانا سے جنون کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ میر کا زمانہ شورشوں اور فتنہ و فساد کا زمانہ تھا۔ ہر طرف تنگ دستی و مشکلات برداشت کرنے کے بعد بالآخر میر گوشۂ عافیت کی تلاش میں لکھنؤ روانہ ہو گئے اور سفر کی صعوبتوں کے بعد لکھنؤ پہنچے۔ وہاں ان کی شاعری کی دھوم مچ گئی۔ نواب آصف الدولہ نے 300 روپے مہینہ وظیفہ مقرر کر دیا اور میر آرام سے زندگی بسر کرنے لگے، لیکن تند مزاجی کی وجہ سے کسی بات پر ناراض ہو کر دربار سے الگ ہو گئے۔ آخری 3 سالوں میں جوان بیٹی اور بیوی کے انتقال نے صدمات میں مزید اضافہ کر دیا۔ آخر اقلیم سخن کا یہ حربہ نصیب شہنشاہ 87 ایئرس کی عمر پا کر سن 1810 میں لکھنؤ کی آغوش میں ہمیشہ کے لیے سو گیا۔ میر کی زندگی کے بارے میں معلومات کا اہم ذریعہ ان کی سوانح عمری ذکر میر، جو ان کے بچپن سے لکھنؤ میں ان کے قیام کے آغاز کی مدت پر محیط ہے۔ میر نے اپنی زندگی کے چند ایام مغل دہلی میں صرف کیے۔ اس وقت وہ پرانی دہلی میں جس جگہ رہتے تھے اسے کوچہ چلم کہا جاتا تھا۔ آئیے اب دیکھ لیتے ہیں میر کی تصانیف۔ اگر نثری تصانیف کی بات کی جائے تو فارسی زبان میں اردو شعرا کا پہلا تذکرہ میر نے تحریر کیا ہے، جس کا نام نکات الشعراء ہے، سن 1751 میں۔ میر کی خود نوشت سوانح عمری ذکر میر 1772 میں آپ نے تحریر کی۔ رسالہ صوفیانہ نکات و حکایات پر مبنی ایک رسالہ ہے فیض میر کے عنوان سے۔ اگر شعری کارناموں کی بات کی جائے تو آپ کے دیوان ہمیں میسر آتے ہیں۔ آپ کے کل 7 دیوان ہے۔ اس پر UGC نیٹ میں اکثر سوالات پوچھے جاتے ہیں، میر تقی میر کے کل دیوان کتنے ہیں، اردو کے دیوان کون سے ہیں، فارسی دیوان کتنے ہیں، تو آپ اسے ازبر کر لیں۔ میر کے کل 7 دیوان ہیں، جس میں سے 6 دیوان اردو کے اور ایک فارسی کا ہے۔ مثنویہ اگر بات کی جائے تو کل 37 مثنویہ میر کے نو کے قلم سے معرض وجود میں آئی ہے۔ خواب و خیال، شعلہ عشق، جوش عشق، دریائے عشق، معاملات عشق، اعجاز عشق، حکایات عشق، دنیا، مناجات، گھر کا حال، در حج و خانہ خود، جھوٹ، مورنامہ، آئینہ دار، قصب، معاملات عشق، مثنوی اردو نامہ۔ یہ چند مثنویہ ہے جو میر کی معروف ہے۔ قصیدے میر کے کلیات میں کل 4 قصیدے ملتے ہیں۔ چند اہم نکات اس طرح ہے۔ مکمل مجموعہ کلام کلیات میر کے نام سے شائع ہو چکا ہے۔ میر کی غزلوں کا بیشتر حصہ سہل الممتنع کی تعریف میں آتا ہے۔ میر کی سب عشقیہ مثنویہ المیہ ہے، جو عاشق و معشوق دونوں کی زندگی کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ آپ اسے ذہن نشین کر لیں۔ میر سے متعلق بہت سی کتابیں ہیں۔ چند اہم کتابوں کے نام اس طرح ہے: ڈاکٹر محمود علی کی نکات الشعراء، نثار احمد فاروقی کی میر کی آپ بیتی اور تلاش میر، ایم حبیب خان افکار میر، نقد میر، اسے تحریر کیا سید عبداللہ نے، میر اور میریات یہ صدر آہ کی ہے۔ میر کی غزل گوئی کو تحریر کیا ہے راشد اظہر نے۔ اسلوبیات میر گوپی چند نارنگ نے تحریر کی ہے۔ شعر شور انگیز اور تفہیم کلام میر یہ شمس الرحمان فاروقی نے تحریر کی ہے۔ انتخاب کلام میر مولوی عبدالحق۔ کارگہ شیشہ گری انتخاب غزلیات میر یہ ہے حامد کاشمیری کی۔ میر تقی میر اس عنوان سے جمیل جالبی نے بھی تحریر کی ہے، اور میر تقی میر شخصیت اور فن خوشحال زیدی کی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ ایک اہم اعلان آپ سماعت کریں کہ انشاءاللہ تعالی ایک موک ٹیسٹ سیریز ہم شروع کرنا چاہتے ہیں
اگر آپ نے اتساہ کا اظہار کیا تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم موک ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے والے ہیں.